बरकतार से मुखातिब है। गेम, खेल, सियासत, जो सारे मामलात थे ये उधर ही जाकर पहुंच गए जहां से ये शुरू किए गए थे। रिजीम चेंज का जो बुनियादी नुकता था वो था कि सबको एनआरओ देना है। एनआरओ 2 पाकिस्तान में देने की कोशिश की गई, लेकिन ये मामला उधर ही जाकर पहुंच गए जहां से शुरू हुए थे। रिजीम चेंज पाकिस्तान में इसलिए की गई थी, इमरान खान की हुकूमत गिराई गई थी कि इन सबको करप्शन से बचाना है, इन सबको इमरान खान से बचाना है, इमरान खान से किसी तरह से जान छूटे ताकि करप्शन के केसेस जो इनके ऊपर बने हैं और जो करप्शन साबित होने वाली है, इन सारे टोले को किसी तरह से बचाया जा सके। और इमरान खान साहब के बकौल जनरल बाजवा साहब उसका मरकजी किरदार थी जिन्होंने रिजीम चेंज पाकिस्तान में की और एनआरओ 2 दिया। लेकिन 18 माह के बाद घूम घाम के खेल उधर ही पहुंच गया है, मामला तो उधर ही जाकर पहुंचे हैं, घड़ी की सुइयां घूमकर उधर ही पहुंच गई हैं जहां से बुनियादी तौर पर शुरू की गई थी। लिहाजा 7 दिन के अंदर दोबारा से तमाम तर केसेस जरदारियों के, शरीफ खानदान के, मौलाना फजलुर रहमान साहब की पार्टीज के, ये तमाम तर जो करप्ट माफिया था उनके केसेस उधर से ही शुरू होंगे जहां से इनका नुक्ता आगाज या जहां पर इन्हें स्टॉप लगाया गया था। एक तो ये खबर है, इसके ऊपर रिएक्शन सामने आया है, यानी बहुत सुन के ओसान खता होंगे, उन्हें समझ नहीं आ रही कि क्या कहें, वो दीवारों के ऊपर टकरे मार रहे होंगे, बहुत सारे लिफाफी उनकी उल्टी छलांगे तो हैं लेकिन उनके चेहरों की रंगत उड़ी हुई है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले एक खबर है और इस खबर ने मुझे हंसने पर मजबूर किया है। खबर यह है कि अब एक स्कीम लाई जा रही है और ये ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए कि सोनी धरती ओवरसीज पाकिस्तानी स्कीम, यानी सोनी धरती ओवरसीज पाकिस्तानीज को स्कीम दी जा रही है कि जनाब इसके जरिए आप यहां पर पैसे भेजें, डॉलर्स भेजें, पाउंड भेजें, धर्म भेजें, रियाल भेजें, यानी जितना आपके पास सरमाया है वो इधर भेजें, चूंकि ये सोनी धरती है। तो इन्हीं तो ओवरसीज पाकिस्तानीज का मजाक उड़ाते रहे, इन्हीं का तमस्कुर उड़ाते रहे, इन्हीं ओवरसीज पाकिस्तानीज का वोट बैंक आपने छीन लिया है। तो किस, यानी एक इंतहा है बेशर्मी की कि किस बेशर्मी के साथ आप ऐसी स्कीमें बना रहे हो ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए, और आप उनसे मुखातिब होकर ओवरसीज पाकिस्तानी से आप भीख मांगते हैं, आप उनसे भीख मांगते हैं जिनके बारे में हमारा डिफेंस मिनिस्टर ये कहता रहा कि वो अपने बच्चे दफन करने के लिए आते हैं। यानी यहां पर उनकी जमीनों के ऊपर कब्जे आपने करवा दिए, यहां पर बेचारे आते हैं, बंदा गायब हो जाता है और हमारे डिफेंस मिनिस्टर कहते हैं वो अपने बच्चे दफन करने के लिए यहां पर आते हैं। उनका मजाक उड़ाया गया और रिजीम चेंज करके उनका वोटिंग राइट, यानी वोट डालने का हक उनसे छीन लिया गया। और अब सोनी धरती स्कीम, फलानी धरती स्कीम, फलानी धरती स्कीम लॉन्च की जा रही है ताकि ओवरसीज पाकिस्तानी डॉलर्स, पैसे, रियाल, जो कुछ चाहिए वो यहां पर इनका पेट भरते रहे, पाकिस्तान में भेजते रहे। मईशत तो चलेगी और जरूरी भी है मईशत चले, लेकिन जनाब आपने ओवरसीज पाकिस्तानी को कंपनसेट करना है। सौतेली मां का सलूक जब तक जारी रहेगा। और फिर एक और बड़ी खबर यह है, बात यह जो तज्जिया पाकिस्तान के अंदर मौजूद है कि जो लार्जली ओवरसीज कम्युनिटी है वो इमरान खान के साथ स्टैंड करती है, वो इमरान खान के बारे में सोचती है, या जिस तरह से खान सोचता है उस तरह से ओवरसीज कम्युनिटी सोचती है। और इसके बहुत सारे मुजाहिरे हमने देखे दुनिया भर में। लिहाजा जब तक खान जेल के अंदर है तो ओवरसीज पाकिस्तानी कैसे इस पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर निजाम के ऊपर ट्रस्ट करेगी, वो कैसे इस सारे निजाम को जो देख रही है, मॉनिटर कर रही है, इंटरनेशनली प्रोटेस्ट कर रही है, एहतजाज कर रही है, बैनुल-अक़वामी तंजीमों को खतूत लिख रही है, तो वो कैसे सोनी धरती स्कीम के ऊपर यकीन करेगी कि जनाब ये सोनी धरती स्कीम है जो निगरान हुकूमत लेकर आई है, लिहाजा हम पाउंड्स, डॉलर्स या जो भी हम पैसे कमा रहे हैं इन्हें भेजें ताकि ये मुल्की मईशत को ठीक करें। जबकि उनका मकबूल तरीन लीडर, पसंदीदा तरीन लीडर अटक जेल के अंदर इन्होंने रखा हुआ है और उसे एक मिसाल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये अजीब और गरीब खबर है, मेरी समझ से ये बाहर है कि क्या अभी भी ये ओवरसीज पाकिस्तानी के साथ मजाक करने जा रहे, वोटिंग राइट आपने उनका छीन लिया है, इससे ज्यादा यानी और कौन से अल्फाज इनके लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। एक और खबर है और कहा यह जा रहा है कि जो जनाब ये जो नवाज शरीफ साहब है उनके लिए 10 लाख लोग इस्तकबाल करेंगे। तो मियां साहब पाकिस्तान आएंगे तो इस्तकबाल होगा, या हवाओं में इस्तकबाल करवाना है, या फिर 10 लाख बंदे, मेरे ख्याल में सलीम साफी साबित कर सकते हैं 10 लाख बंदे थे, या खरीदा फारूकी साहब मौजूद होंगी जो गिनेंगी 1 2 3, कोई छप्पड़ के नीचे ये खड़ा था, बूटे के नीचे ये खड़ा था, ड्रम के पीछे ये खड़ा था, लिहाजा 10 लाख बंदे बन जाते हैं। तो मियां साहब आएंगे तो 10 लाख बंदे उनका इस्तकबाल करेंगे। फिर एक और खबर है और ये बुरी खबर है, और खबर यह है कि 15 से 20 रुपए लीटर पेट्रोल या डीजल आज रात बढ़ाया जाएगा। यानी आज रात इनकी जो कीमतें हैं इतलात आ रही हैं कि इनमें इजाफा किया जाएगा और 15 से 20 रुपए मजीद इजाफा किया जाएगा। यानी डीजल, अगर डीजल में इजाफा होता है तो आपकी जो सारी ट्रांसपोर्टेशन, आपकी सब्जियां आती हैं, दालें आती हैं, जो भी मुल्क के अंदर ट्रांसपोर्टेशन होती है वो गाड़ियों पर होती है, डीजल गाड़ियों पर होती है, जो बड़ी व्हीकल्स होती है उनके ऊपर होती है। लिहाजा महंगाई और ज्यादा आने वाली है और ये तूफानी है और ये गैर मामूली है। लेकिन अब बड़ी खबर जिसने आज सबको परेशान करके रखा है, मैं देख रहा था बहुत सारों के तज्जिए, 10 में से 9 तरामीम को चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने उड़ा दिया है। उमर अता बंदयाल साहब ने आखिरी दिन था, आखिरी बार था और आखिरी फैसला था, तो उन्होंने खेल खेला है। सामने पता चल रहा है कि कुछ ना कुछ तो हुआ है जिसकी पर्दादारी है, लेकिन जो कुछ भी हो बहरहाल मामलात वहीं से शुरू हुए हैं जहां पर एनआरओ 2 दिया गया था और इमरान खान साहब के बकौल जनरल बाजवा साहब ने फैसिलिटेट किया था। 50 करोड़ रुपए से नीचे की करप्शन इन्होंने कहा था नैब इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकता, वो भी इन्वेस्टिगेट होगी, प्ली बार्गेन खत्म कर दी गई है। यानी अगर मैं 10 अरब रुपए लूटता हूं और नैब के साथ में बैठ जाता हूं और नैब के साथ बैठकर ये मैं कहता हूं 2 अरब रुपए आप ले लें, 8 अरब रुपए जो मैंने मारे हुए हैं उन्हें मैं दूसरे बैंकों में बाहर भेज देता हूं, तो इस तरह की बहुत सारी चेंजेस, बहुत सारी तरामीम करके डार भी वापस आए थे, डॉलर भी नीचे आया था और मुल्क के अंदर माहौल बनाया गया था। यानी सारा करप्ट माफिया
ایک دفعہ پھر اکٹھا ہوا تھا. اس کے اوپر جو رد عمل ہے بڑا انٹرسٹنگ ہے. پہلے تو کامران خان صاحب یہ آج کل بہت زیادہ ٹی سی کرتے ہیں, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے صحافت چھوڑ کر کچھ اور ہی کچھ شروع کیا ہوا آج کل. تو یہ لکھتے ہیں کہ جناب الیکشن کمیشن جو معذرت سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ 7 روز میں کیسز وہیں سے شروع کیے جائے جہاں پر کیسز ختم ہوئے تھے. تو جناب ہوتے رہیں, کیسز شروع کروانے, الیکشن بھول جائیں. پہلے ہی نون لیگ پیپلز پارٹی نواز شریف اپنی سزائیں, شہباز شریف بما اہل خانہ کروڑوں روپے منی لانڈرنگ کیسز, آصف علی زرداری 8 بما کروڑوں منی لانڈرنگ انگنت جعلی بینک اکاؤنٹس نیب ریفرنسز بھگتائیں. پھر ہوتے رہیں گے, اب الیکشنز بھول جائیں, فی الحال بھول جائیں الیکشنز. تو اب یہ آ کر کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز بھول جائیں. اس سے پہلے کامران خان صاحب یہ باقاعدہ سے کہتے رہے کہ پاکستان میں الیکشنز کی ضرورت ہی نہیں ہے, جی انتخابات کی ضرورت ہی نہیں ہے, معیشت ٹھیک کرو. لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اب الیکشنز بھول جائیں, چونکہ زرداری, نواز شریف, جناب شہباز شریف, منی لانڈرنگ کیس, جعلی بینک اکاؤنٹ کیس, لہٰذا بات پڑ گیا ہے, لہٰذا اب الیکشنز بھول جائیں اور اب تیاریاں کریں کہ جو آپ لوگوں نے بوریاں بھری ہوئی ہیں یا ملک میں جو آپ لوگوں نے فراڈ کیے ہوئے ہیں وہ وہاں پر جا کر اب آپ پیسے بھریں. اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے. شیخ رشید احمد صاحب کا بھی ایک ریپلائی اسٹیٹمنٹ چھپی ہے. وہ لکھتے ہیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنی آخری اننگز کی آخری گیند پر زبردست چھکا مارا ہے. ان لوگوں نے 16 ماہ تک خاک چھان کر کیسز ختم کروانے کی کوشش کی تھی. چور کبھی چوکیدار نہیں بن سکتا, وہ چور ہی رہے گا. تو یہ چوکیدار کون ہے, چور کون ہے, یہ انہوں نے واضح کیا ہے. ہینا پرویز بٹ لکھتی ہیں ہمیں پتا تھا کہ یہ شخص کون, چیف جسٹس آف پاکستان, منصف اعلیٰ پاکستان کی سب سے بڑی ڈگنیٹی, ان کے بارے میں لکھ رہی ہیں یہ شخص, ہمیں پتا تھا کہ یہ شخص جاتے جاتے نیازی کو خوش کرنے کے لیے یہی فیصلہ کرے گا. نیازی یعنی عمران خان, جس نے یہ درخواست ڈالی تھی کہ جناب یہ جو کرپشن کے کیسز ہیں یہ معاف نہیں ہونے چاہیے. ان چیف جسٹس صاحب کا نام تاریخ میں ہمیشہ نیازی ہمدرد کے طور پر یاد رکھا جائے گا. تو اس طرح کی یہ باقاعدہ ایسی اسٹیٹمنٹ دے رہے. رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ, سابق وزیر داخلہ, مچھوں کو تاؤ دیتے تھے اپنے دور میں, بڑی مار دھاڑ انہوں نے کی ہے, ابھی بھی مذاق اڑاتے ہیں. عمران ریاض خان غائب ہے, اس کا بھی مذاق اڑاتے ہیں. ان کی ایک اسٹیٹمنٹ آئی ہے اور یہ لکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو مبارک ہو, قانون ظالمانہ شکل میں بحال ہو گیا ہے. چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کی جماعت نیب کو بھگتیں گے, ضمانت نہ ملے گی اور 90 دن تک ریمانڈ کاٹنا پڑے گا. پی ٹی آئی سیاسی انتقام کو بھی اب یہ بھی نہیں کہہ سکتی کہ یہ سیاسی انتقام تھا. تو بات ان کی ٹھیک ہے, چونکہ نیب کے کیسز عمران خان کے اوپر بھی بنائے گئے ہیں اور نیب کے اندر بہت سارے ایسے قوانین ہیں جو کالے قانون ہیں, یعنی 90 دنوں تک آپ اپنی ضمانت ہی نہیں کروا سکتے. تو یہ عجیب و غریب قسم کے قوانین ہیں جو کہ موجود ہیں. لیکن جب اس کے اوپر فیصلہ نہیں آیا تھا تو اس سے پہلے عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ میں باقاعدہ سے پیغام بیچا تھا اپنے وکلا کے ذریعے کہ نیب کے ذریعے میرے ساتھ جو کچھ ہونا ہے ہونے دے, مجھے میرا نیب کچھ عمر نکال دے, میرے اوپر کیسز کر دے, مجھے 90 دنوں تک ضمانت نہ دے, مجھے منظور ہے. لیکن یہ جو NRO جنرل باجوہ صاحب نے یا ان سب نے مل کر ٹولے نے لیا تھا, اس سب کو ریورس کریں, اس سب کے اوپر کوئی فیصلہ جاری کریں, چونکہ یہ کرپشن ہوئی ہے اور یہ بہت زیادہ پیسہ اور مال باقاعدہ سے مارا گیا ہے. اب یہ ہیں فردوس عاشق اعوان صاحبہ, یعنی اس سے پہلے عمران خان کے نعرے لگتے تھے, تحریک انصاف کی ناشتی تھی, یہ ڈانس کرتے ہوئے میں نے کئی دفعہ انہیں دیکھا, لیکن اب چونکہ دوسری طرف چلی گئی ہیں. یہ لکھتی ہیں مسٹر جسٹس گڈ ٹو سی یو, جاتے جاتے عدالتی وقار کو ہی لے کر بائے بائے کہہ گئے. آخری دن بھی جاتے جاتے جناب مدر ان لا کی خواہش کو ہی فرض منصبی سمجھا. یعنی اگین انہوں نے چیف جسٹس کی جو ساسو ماں ہیں, جو ان کی ساس ہیں, جن کی آڈیو پتہ نہیں کس نے لیک کیا, کون ریکارڈ کرتا رہا, انہیں تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ انہوں نے اپنی ساس کو خوش کر لیا ہے اور پاکستان کا جو قانون ہے اسے جناب برباد کر دیا. اور آخر میں شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم کی اسٹیٹمنٹ ہے, نواز شریف کا لندن میں علاج چل رہا ہے, وہ علاج کروانے کے بعد ہی ملک واپس آئیں گے. اور پاکستان میں اس وقت ڈیبیٹ یہ ہے کہ کیا میاں محمد نواز شریف اب بھی پاکستان آئیں گے. تو خبر یہ ہے انہوں نے پاکستان نہیں آنا, وہ بھگوڑے ہیں, بزدل ہیں. سسٹم کے سامنے انہوں نے سسٹم کو پھاکی دی ہے, منور کیا ہے, سسٹم کو مینج کیا ہے, اور مینج کروانے کے بعد وہ ملک سے باہر بھاگے ہیں. لہٰذا ان کا اب آنے کا چانس کوئی نہیں ہے. لیکن یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال نے گیم ڈال دی ہے, معاملات کو ڈال دیا ہے. لیٹس سی کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں, لیکن کھلبلی ضرور پاکستان میں مچ گئی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ.